आदाब, कहीं न जाइएगा। आज भी बहुत ही इम्पोर्टेंट मौज़ूआत हैं और ये मौज़ूआत आपके सामने इसलिए लेकर आते हैं कि आपको ये अंदाज़ा हो सके कि क्या चल रहा है, क्या हो रहा है और क्या करने की कोशिश हो रही है। मैं अपने बारे में कह सकता हूँ, कोई जब जब हम ये व्लॉग करते हैं तो कोई सियासी और गैर सियासी हमदर्दी नहीं होती किसी के साथ। किसी के एजेंट नहीं, किसी के हामी नहीं, किसी के मुखालिफ नहीं। सिर्फ ये देखना होता है कि जो नेशनल इश्यूज़ हैं उस पर कौन क्या कर रहा है, क्या करने की कोशिश कर रहा है, क्या कर चुका है, इसकी इम्प्लीकेशन क्या है। क्योंकि बहरहाल हम आप इसी मुल्क में रहते हैं। जर्नलिस्ट को ऑब्जेक्टिव होना चाहिए, जर्नलिस्ट को इंडिपेंडेंट होना चाहिए, जर्नलिस्ट को पार्टी नहीं होना चाहिए। किसी भी सूरत में, किसी भी कॉन्फ्लिक्ट में, चाहे वो किसी मुल्क के साथ हो, लेकिन अगर आप उसका एनालिसिस करेंगे तो फिर उसका थ्रेड बेस्ड डिस्कशन करेंगे ना, उसके हर पहलू को देखेंगे, तो यही हमारा मकसद होता है। अब पिछले 2 दिन से कैंपेन चल रही है, सोशल मीडिया पर है अभी तो। वो जो पाकिस्तान एक डेलीगेशन आया था, वो अब शहबाज गिल साहब भी उस पर तनकीद में लग गए हैं। और वजाहत एहस खान फरमाते हैं कि उनके खिलाफ मैं स्टोरी कर रहा हूँ, जनाब उनके खिलाफ तो कार्रवाई हो सकती है फारा के तहत, उनका ये कहना था। फिर वो शहजाद अकबर साहब का भी कहना था, लेकिन वो फारा के तहत तो शायद वजाहत एहस खान खुद ही उसके जुमरे में आ जाए। लेकिन एक और एक्ट है लुगान, वो क्या कहता है उस पर बात करेंगे। और साथ साथ एक यूएस कोड है 953, वो कोड क्या है उस पर बात करेंगे। फिर कल कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें बिटवीन द लाइंस बहुत कुछ कहा गया। वो क्या कहा गया है बिटवीन द लाइंस, उसका थोड़ा सा एनालिसिस करेंगे। और पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान, पाकिस्तान को खैर डिप्लोमेटिक मार्ग पर कई चैलेंजेस दरपेश हैं। वज़ीर ख़ारजा गायब हैं, वो डिप्टी वज़ीर आज़म बने हुए हैं, कहाँ वो गायब हैं, क्या होना चाहिए, उस पर बात करेंगे। और क्यों गायब हैं, ये इस पर भी बात होगी। और फिर आपको बिलावल भुट्टो की कल की तकरीर बड़ी इंपॉर्टेंट तकरीर है पाकिस्तान के पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट में, उस पर बात करेंगे। अब नाज़रीन आ जाते हैं पहले ज़रा, चूँकि पाकिस्तान और अमेरिका बराह रास्त इस मामले में इन्वॉल्व हैं, एक दूसरे के सामने हैं। और ये ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है क्योंकि पाकिस्तान के लिए बहुत सारे इश्यूज़ जो है ना, वो इस एक इशू से जुड़े होते हैं। तो ज़रा इसहाक डार साहब के हवाले से बात कर लेते हैं। मैं नाज़रीन पिछले कोई 30-32 साल से डिफेंस और डिप्लोमेटिक दोनों कवर करता हूँ, और मेरी राय हमेशा ये रही है कि पाकिस्तान, अमेरिका हो या कोई भी और मुल्क, ड्राइविंग सीट पर और फॉरेन पॉलिसी और ड्राइविंग सीट पर जो है वो जो फील्ड एक्सपर्ट होता है, जो टेक्नोक्रेट ऑफ द ट्रेड होता है, उसको होना चाहिए। मिसाल के तौर पर खारजा पॉलिसी के मामलात हैं तो फिर वज़ीर ख़ारजा को लीड रोल प्ले करना चाहिए। और माजी में ऐसा होता रहा है, ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो वज़ीर ख़ारजा थे, तो किसी भी मामले में हुकूमत पाकिस्तान को वो जो है वो लेट डाउन नहीं होने देते थे, वो उसको लीडिंग फ्रॉम द फ्रंट की मिसाल कायम करते थे। फिर उनकी वो जो अक़वाम मुत्तहिदा में वो बहुत मशहूर तकरीर है जिसमें उन्होंने बाइकआउट किया था, वॉकआउट किया था, वो मशहूर है जब 1965 की जंग के दौरान। उसके अलावा भी उनके बहुत सारे कारनामे हैं। फिर आप देखें, आगा शाही हैं, साहबजादा याकूब खान वज़ीर ख़ारजा रहे हैं, वो अपना इम्पैक्ट छोड़ते थे। ज़ैन नूरानी साहब रहे हैं, बहुत इम्पॉर्टेंट, हालांकि वो वज़ीर मुमलिकत थे लेकिन बहुत इम्पॉर्टेंट रोल रहा उनका, ख़ास तौर पर जब सार्क बन रही थी और उस वक्त भारत अफ़गानिस्तान को लाने की कोशिश कर रहा था, तो ज़ैन नूरानी साहब ने उसको फोर्सी किया। और यही वज़ीर ख़ारजा का काम होता है, वो आपको लीडरशिप प्रोवाइड करता है अपने अपनी वजारत को, और फिर उसको लेकर साथ चलता है और उसको इस्तेमाल करता है। फिर जब FATF का मामला आया, पाकिस्तान चीन का मामला आया, वह इमरान खान की हुकूमत थी। बेनज़ीर भुट्टो के ज़माने में तो खारजा पॉलिसी बड़ी इंपॉर्टेंस रखती थी, बेनज़ीर भुट्टो खुद भी दिलचस्पी लिया करती थी। और फिर पीपल्स पार्टी का दूसरा दौर था जब शाह महमूद कुरैशी थे, तो कैरी लूगर बिल का मामला आया था। शाह महमूद कुरैशी बड़े एक्टिव वज़ीर ख़ारजा हुआ करते थे। फिर जब इमरान खान की हुकूमत थी, नवाज शरीफ साहब भी खारजा पॉलिसी को बहुत अहमियत देते थे और ख़ुद भी रोल प्ले करते थे, और उनके वज़ीर ख़ारजा सरताज अज़ीज़ साहब थे। और उसके अलावा भी तारिक फ़ातमी साहब उनके साथ रहे हैं, लेकिन सरताज अज़ीज़ साहब वज़ीर ख़ारजा के तौर पर बड़े स्ट्रॉन्ग रहे हैं। फिर उस ज़माने में अकरम ज़की और शहरयार साहब की खिदमत हासिल की जाती थी, उनसे भी फ़ायदा उठाया जाता था। लेकिन अब
اب ہم نے یہ دیکھا ہے اچھا پھر جب FATF کا معاملہ آیا تو شاہ محمود قریشی ایکٹیو تھے، کچھ کر سکیں یا نہیں کر سکیں وہ ایک الگ بات ہوتی ہے، لیکن وزیر خارجہ کو لیڈنگ رول میں نظر آنا چاہیے۔ اب پاکستان مختلف موضوع پر ڈپلومیٹک چیلنجز کا سامنا کر رہا ہے، لیکن وزیر خارجہ صاحب جو ہیں وہ ان کو کوئی فکر ہی نہیں ہے، وہ روزانہ لے کر میٹنگز بیٹھے ہوتے ہیں، وہ ان کو چینی کی قیمتوں کی فکر ہے۔ بھائی وہ چینی کی قیمتوں کی فکر آپ وزارت تجارت کو کرنے دیجئے، وہ جو وزارت صنعت کو کرنے دیجئے، جو وزارت خزانہ ہے ذرا اس کو کرنے دیجئے۔ ان کو ایویشن کی فکر ہے، ان کو جو ہے وہ ایسی کوئی 9 وزارتیں ہیں جن کی ان کو فکر ہے جناب، وہ روزانہ چونکہ وہ اکانومی ریلیٹڈ ہے، ان کا بنیادی سبجیکٹ اکانومی ہے، وہ وہیں بیٹھ جاتے ہیں اور روزانہ کی بنیاد پر جناب لمبے لمبے پریس بھی بھیجتے ہیں جن میں سے آدھے چلتے ہیں آدھے نہیں چلتے ہیں، میں معافی چاہتا ہوں۔ لیکن جو سب سے امپورٹنٹ مسئلہ ہے وہ پاکستان کی فارن پالیسی ہے۔ انڈین فرنٹ پر آپ کو بہت سارے چیلنجز درپیش ہیں، انڈیا پاکستان کے خلاف بہت ساری لابنگ کرتا ہے باہر، ہیومن رائٹس کونسل میں چل رہا ہے، اس وقت غزہ کی صورتحال ہے، ایک دوسرے وزیر خارجہ کو فون کر کے تو چیزیں کر لینا کوئی اتنا نہیں ہوتا، وزیر اعظم کو پھر یہ لوڈ اٹھانا پڑتا ہے پاکستان کی۔ پھر انہوں نے کہا تھا کہ جناب یہ اقتصادی جو ہے وہ سفارتکاری ہوگی، وہ کہ اقتصادی سفارتکاری لائے تھے شاہ محمود قریشی۔ اچھا اس درمیان میں ایک اور چیز رہ گئی، وہ FATF کا معاملہ جب آیا تو شاہ محمود قریشی تو سرگرم تھے، لیکن اس کے بعد جب شہباز شریف حکومت آئی، بلاول بھٹو زرداری اس میں وزیر خارجہ تھے، ہینا ربانی کھر کو انہوں نے ساتھ رکھا اسٹیٹ منسٹر کے طور پر، تو بہت ایکٹیو رول پلے کیا انہوں نے۔ اس وقت جو پاکستان کا GSP+ کا ایشو تھا وہ بھی جو ہے اس پر بھی مذاکرات کیے، پھر انہوں نے ڈیوورس فورم میں جا کر بہت سارے کام کیے، پھر انہوں نے ایسٹرن ایشیا میں کئی ملکوں کا دورہ کیا نئی منڈیوں کی تلاش کے لیے، ایسٹرن یورپ میں کئی منڈیوں کی تلاش کے لیے کام کیا، امریکہ کے انہوں نے 6-7 دورے کیے، FATF کے حوالے سے یہ سارا کام تھا، پھر FATF کے ساتھ انگیج کیا، ہینا ربانی کھر کی قیادت میں ایک مستقل ٹیم بنائی جس نے پھر FATF سے بالآخر پاکستان کو نکلوا لیا، وائٹ لسٹ میں شامل کرا لیا۔ تو یہ وزیر خارجہ لیڈنگ رول میں ہوگا تو یہ کام کر سکے گا، لیکن اب آپ دیکھیے کہ غزہ کی صورتحال ہے، انسانی حقوق کی چیزیں چل رہی ہیں بھارت کے خلاف، ایک جانب افغانستان پاکستان کے خلاف جو ہے وہ مسلسل اس نے جو ہے وہ دہشت گردی کو سپورٹ کر رہا ہے، کچھ سن نہیں رہا۔ صادق خان وزیر اعظم کے معاون خصوصی ہیں، وہ دورے پر جاتے ہیں، لیکن بہرحال وزیر خارجہ کو اپنا رول پلے کرنا چاہیے نا، وزیر خارجہ اس میں نظر نہیں آتے۔ جعفر ایکسپریس کا معاملہ ہوا، یہ BLA کا معاملہ ہے، دنیا بھر میں اس کے اوپر لہدیں ہو رہی ہے، وزیر خارجہ صاحب غائب ہیں، ایک آدھ بیان دے کے پھر وہ چینی کی قیمتوں پر چلے جاتے ہیں، پھر وہ کسی پیٹرول پر چلے جاتے ہیں، پھر وہ ایویشن پر چلے جاتے ہیں، لیکن ان کا جو اس وجہ سے ان کا جو بنیادی فوکس ہے فارن پالیسی پر وہ متاثر ہو رہا ہے، تو وہ بہرحال اب غائب ہیں۔ وہ جعفر ایکسپریس کے بعد بہت ساری چیزیں ہو رہی ہیں، BLA کی سپورٹ ہے، آج کل اختر مینگل اور بارہنگ بلوچ کا معاملہ ہے، دنیا بھر سے آوازیں اٹھ رہی ہیں، وہ بہت ساری لوگ غلط فہمی کا شکار ہے، کوئی آ جاتا ہے بارہنگ کو رہا کریں، کون جواب دے گا؟ یہ وزارت خارجہ کا کام ہے۔ تو میں ہمیشہ یہ اس بات کے حق میں ہوں کہ ڈرائیونگ سیٹ پر وزارت خارجہ کو ہونا چاہیے، وہ ڈرائیونگ سیٹ پر نہیں ہے، کوئی اور ہے ڈرائیونگ سیٹ پر، کہیں وزیر اعظم ہیں، کہیں وزیر تجارت ہیں، کہیں وزیر خزانہ ہیں، کہیں اور ہے، لیکن وہ جو ان کا بنیادی کام ہے وہ اس سے غائب ہو رہے ہیں۔ اس پر آج ایک آرٹیکل بھی لکھا ہے، ہمارے دوست ہیں شہریار نوجوان دوست ہیں کراچی میں، شہریار جعفری، انہوں نے بڑا زبردست آرٹیکل لکھا ہے، وہ بھی پڑھنے والا ہے، دی نیوز میں لکھتے ہیں وہ، کبھی کبھی ٹریبیون میں بھی لکھتے ہیں۔ تو یہ جب تک وزیر خارجہ اس معاملے پر نہیں ہوگا، پاکستان اور امریکہ کے درمیان ٹیرف کا معاملہ چل رہا ہے، امریکہ نے 29% ٹیرف پاکستان پر امپوز کر دیا، اس سے پہلے پاکستان کو کوٹا مل جایا کرتا تھا تو پاکستان کمپیٹ کر لیا کرتا تھا، انڈیا کو بھی کمپیٹ کرتا تھا، سری لنکا کو کمپیٹ کرتا تھا، بنگلہ دیش کو کمپیٹ کرتا تھا۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ جو امریکی کمپنیاں ہیں بڑی بڑی، وہ پاکستان سے کاٹن گڈس منگواتی ہیں، کاٹن پروڈیوسز یعنی ویلیو ایڈڈ، اب ٹی شرٹس ہیں، شرٹس ہیں، پینٹیں ہیں، کوٹ پینٹ ہے، مختلف قسم کے کلودنگ جو ہے وہ منگواتی ہیں، بیڈ شیٹس ہیں، بے شمار آئٹم ہیں، اسی طرح پھر آلات جراحی ہیں، وہ پاکستان امریکہ تک کو ایکسپورٹ کرتا ہے، اور بے شمار چیزیں، اسپورٹس گڈس ہیں۔ اب نائکی کے شوز ہیں، بنتے پاکستان میں ہیں، یا کسی اور کے شوز ہیں کہیں اور بھی بنتے ہیں، نائکی کے بھی کہیں اور بھی بنتے ہیں، فٹ بالز بنتے ہیں، یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ یہ اس بات کی پاکستان کی معیشت میں بنیادی کردار ادا کرتی ہیں۔ $2 ارب سالانہ صرف فٹ بال سے کماتا ہے سیالکوٹ، یہ اس کا رول ہے۔ تو اب وزارت خارجہ اگر نہیں ہوگی تو پاکستان کو
کو کہاں جو ہے وہ مشکلات ہوں گی، کیسے ان کو ڈیل کرنا ہے، یہ کون دیکھے گا؟ یہ بڑا امپورٹنٹ ایشو ہے ناظرین۔ وزیر خارجہ صاحب غائب ہیں، وہ کہ حکومت پاکستان کر رہی ہے، رضوان شیخ بڑی محنت کر رہے ہیں، سب اپنی جگہ، سیکرٹری خارجہ بھی لگی ہوئی ہیں، لیکن وزیر خارجہ کہاں ہیں؟ یہ ڈاکٹر صاحب کو سوچنا چاہیے، کیونکہ وہ ان کو وزیر خارجہ بھی بننے کا شوق ہے اور وزیر خزانہ بننے کا بھی شوق ہے۔ تو شوق ہے تو ذرا سامنے آئیے نا پاکستان کو مشکلات سے نکالنے کے لیے۔ اب ذرا اس بات پر بات کر لیتے ہیں کہ جو ٹرمپ صاحب نے یہ کیا ہے، امریکی صدر نے، اس کے پیچھے ان کی حکمت عملی کیا ہے؟ میں نے بہت سارے لوگوں کو پڑھا، حسین حقانی صاحب ٹویٹ بھی کر رہے ہیں بار بار، ان کے ٹویٹس میں کچھ چیزیں بہت واضح طور پر مینشن ہیں، اور اسی سے مجھے مختلف لوگوں کے ٹویٹس اور خاص طور پر حسین حقانی کے ٹویٹس پڑھ کے یہ سمجھا کہ حسین حقانی بہت ہی سنجیدگی سے بات کرتے ہیں اور بہت سمجھدار آدمی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اور یہ بات ٹھیک بھی ہے کہ امریکہ یہ چاہتا ہے کہ یہ جو ان کی کمپنیاں دنیا بھر میں مختلف فیکٹریوں کے ذریعے مال بنواتی ہیں، یا ایون کہ امریکی سرمایہ کار جا کر مختلف ملکوں میں فیکٹریاں لگاتے ہیں، وہ پھر ان کو کنسیشن دیتے ہیں، تو وہ امریکی منڈیوں میں مال سستا پڑتا ہے، تو وہ یہ چاہتے ہیں کہ وہ صنعتیں امریکہ میں واپس آ جائے، تاکہ وہ جو ہے وہ امریکہ میں لیبر مارکیٹ جو ہے وہ وسیع ہو سکے۔ اب پرابلم یہ ہے کہ امریکہ میں تو لیبر جو ہے وہ پر آر جو ہے وہ $3 آپ کو دینے ہی ہوتے ہیں، تو وہ ان کی پر کیپیٹا لیبر جو ہے وہ مہنگی ہے۔ اب وہ جو جس ریٹ پر وہ امریکی کمپنیاں وہ چیز اٹھا لیتی ہیں، بنوا لیتی ہیں، وہ فیکٹریاں چلا لیتے ہیں دوسرے ملکوں میں جا کر، امریکہ میں تو پھر وہ اس کی کاسٹ ہی بڑھ جائے گی، کیونکہ امریکن شہری جو ہیں وہ اس کاسٹ پر لیبر نہیں کریں گے، پھر آپ کو باہر سے شہری بلانا پڑیں گے، پھر آپ کو غیر قانونی لوگ بلانے پڑیں گے، پھر ان کا استحصال ہوگا۔ اب وہ اگر وہ کر بھی دیں تو پھر امریکی منڈی میں چیزیں مہنگی ہو جائیں گی، امریکی مارکیٹ میں ان کی جو پروڈکٹس ہیں وہ مہنگی ہو جائیں گی۔ یہ بڑا سنجیدہ امپیکٹ ہے، اس پر پھر مزید بات کریں گے۔ اب آتے ہیں ذرا ناظرین، امریکہ ہی کا معاملہ ہے۔ ڈاکٹر عثمان اور ان کے کچھ اور ساتھی آئے تھے پاکستان میں عمران خان کی رہائی کے لیے، DGI سے ملے تھے، ان کے سامنے کچھ چیزیں رکھی گئی تھیں۔ اب وہ ڈاکٹرز واپس جا کر ان کا رویہ شاید تبدیل ہو گیا، تو وجاہت احسان کہتے ہیں میں تو نئی اسٹوری کروں گا کہ وہ انہوں نے امریکی حکومت کی امریکی آئین کے خلاف ورزی کی ہے۔ فارا کا تذکرہ کیا تھا گزشتہ روز، ہم نے آپ کو بتایا۔ اب اس میں ایک نیا ایکٹ بھی ہے، لوگان۔ یہ جو لوگان ایکٹ ہے یہ پابند کرتا ہے کہ کوئی بھی امریکی شہری جو ہے وہ امریکی حکومت کی اجازت کے بغیر، امریکی حکومت سے پیش کی اجازت لیے بغیر، وہ کسی بھی دوسرے ملک کی حکومت کے ساتھ انگیج نہیں کر سکتا، خاص طور پر اس پالیسی پر جو کانٹراڈکٹ کر رہی ہو امریکی حکومت کی پالیسی کو، اس ایشو پر نہیں کر سکتا۔ اب دیکھنا ہی ہوگا کہ کیا امریکی حکومت کی پالیسی عمران خان کو بچانے کی ہے؟ مجھے نہیں لگتا، اگر ایسا ہوتا تو رچرڈ گرینل نہ خاموش ہوتے۔ زلمے خلیلزاد چونکہ ان کی کوئی آفیشیل حیثیت نہیں ہے ابھی، تو وہ کہتے رہتے ہیں، ان کو کہنے دیں، لیکن یا جو ولسن کہتے رہتے ہیں، ان کو کہنے دیں، لیکن یہ البتہ اس میں جو ہے وہ اس کا ایک اور ایکٹ ہے، وہ ایکٹ نہیں ہے، وہ کوڈ ہے 953، ایسے اوپر نیچے ہیں، وہ جیسے ڈالر کا نشانہ ہوتا ہے اسی طرح کا ہے۔ 953 یہ ان کا آئین کے تحت وہ ہے، کوڈ ہے، قوانین جس کو کہتے ہیں۔ اس کے تحت امریکی شہری جو ہیں وہ کسی بھی دوسرے ملک کے ایشوز پر امریکی حکومت سے جو ہے وہ بات چیت کر سکتے ہیں، اس ملک سے بھی بات چیت کر سکتے ہیں اس ایکٹ کے تحت اجازت لے کر۔ یہ جو لابنگ فرمز امریکہ میں کام کرتے ہیں، جو PTI نے بھی ہائر کر رکھی ہیں $25 ملین سالانہ پر، وہ یہ اسی ایکٹ کے تحت فنکشنل ہوتی ہیں، لیکن خیر وہ فارا اور لوگان کے تحت بھی رجسٹر ہوتی ہیں، اس ایکٹ کے تحت وہ اجازت نامہ حاصل کرتے ہیں۔ اب وہ لیکن یہ کیا امریکی حکومت چاہتی ہے کہ یہ کیا جائے پاکستان کے ساتھ نیگوشیٹ یا نہ کیا جائے؟ تو یہ دیکھنا ہوگا۔ مجھے نہیں لگتا کہ یہ کوئی ایسی سنجیدہ بات ہے کہ ڈاکٹر عثمان وغیرہ جو ہے وہ ان کو کوئی مشکل ہوگی، کیونکہ وہ 13 اپریل کو پھر مدعو ہیں اسلام آباد میں، پھر وہ آئیں گے، اس کے بعد دیکھا جائے گا کہ کیا ہوتا ہے۔ تاہم ابھی بہت سارے دوست عمران خان صاحب کی رہائی کی باتیں کر رہے ہیں، اس پر پھر کل اس پر ویلاگ کریں گے۔ اب آ جاتے ہیں ناظرین ذرا، کل کور کمانڈر کانفرنس ہوئی، اس میں بلوچستان کے حوالے سے جو ہے وہ بہت سارے معاملات ہوئے، کیونکہ اس پر انسانی حقوق کے بعض اداروں نے بھی آواز اٹھائی۔ کور کمانڈر کانفرنس میں بنیادی طور پر ظاہر سی بات ہے، چونکہ اسٹیک ہولڈر ہیں سسٹم کے، تو وہ یہ دیکھتے ہیں اور
पानी से लेकर क्लाइमेट चेंज तक फौज पूरे सिस्टम की स्टेक होल्डर होती है, क्योंकि अगर ये मुतासिर होंगे, ये शोबे मुतासिर होंगे तो उन पर भी असर पड़ेगा। मुख्तलिफ़ किस्म के हाई टेरेन्स में, बहुत मुश्किल मुश्किल इलाकों में, गहरी खाइयों में जाकर ये काम करते हैं, ये ड्यूटी सर अंजाम देते हैं, मुल्क के दिफा का काम करते हैं। अगर यहाँ इस मामले में ख़राबी होगी तो ये भी तो मुतासिर होंगे, फूड सिक्योरिटी से भी ये मुतासिर होंगे, फाइनेंस रिलेटेड मामला से भी मुतासिर होंगे। तो इसलिए ये जो मुख्तलिफ़ किस्म के नेशनल इशूज़ हैं, इनसे फ़ौज का बराह रास्त ताल्लुक भी होता है, इसलिए इनको थ्रेड बेस्ड डिस्कशन करना पड़ती है। अब इसमें एक तो सूरत यह है कि क्या बलूचिस्तान में कोई नया ऑपरेशन होगा, बड़ा ऑपरेशन होगा? ऐसा नहीं है, क्योंकि जब आप बड़ा ऑपरेशन करते हैं तो आपको एक पैराफर्नालिया क्रिएट करना पड़ता है, और आप फिर जाते हैं वो लेकर भी डिप्लॉय भी करते हैं, वो नहीं होगा। लेकिन मेरी इत्तला ये है कि छोटे छोटे ऑपरेशन जैसे गुज़िश्ता रोज़ हुआ, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन होंगे, कार्रवाइयाँ होंगी, टारगेटेड ऑपरेशन होंगे, और वही दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ होंगी, चाहे वो TTP हो चाहे BLA हो, और उन्हीं से निपटा जाएगा। इसकी दूसरी एक और इम्प्लीकेशन है, उस पर ये जो है ना, अगर बिटवीन द लाइन देखें तो हम उस पर है। अख्तर मेंगल साहब जो हैं वो उनके भाई हैं जावेद मेंगल। उनकी इत्तला ये है कि वो कमांडर हैं BLA के। तो अख्तर मेंगल साहब की गुज़िश्ता रोज़ एक वीडियो भी आई, उनकी हमदर्दियाँ भी आ गई, और उन्होंने ये तस्लीम भी किया एक और इंटरव्यू में BBC को। रियाज सोहेल को, मेरे एक बहुत भाइयों जैसे दोस्त हैं, उस्ताद हैं सोहेल सांगी साहब, उनके बेटे हैं रियाज सोहेल, BBC के लिए कराची से काम करते हैं। तो उन्होंने उनको इंटरव्यू में इंडियन मदाखलत भी तस्लीम कर ली है, और कुछ और मुल्कों की मदाखलत भी तस्लीम कर ली है। वो भी बाद में तफसील से बात करेंगे। लेकिन वो उन्होंने ये तस्लीम कर लिया कि मेरा उनके साथ कोई बराह रास्त कोई नहीं है रब्ता, लेकिन मैं उनके लिए दुआ गो हूँ। तो ये इस तनाजुर में वो बारक बलोच की और दीगर ख़वातीन की रिहाई के लिए जो उन्होंने धरने का आगाज़ किया लखपास पर, वो मौजूद है कल्लात में, और कल कोयटा जाना चाहते हैं। तो सूबाई हुकूमत ने एक डेलीगेशन भी भेजा है, सादिक सिंजानी और दीगर लोग उसमें हैं। वो मज़ाकरात कर रहा है, लेकिन वो कहते हैं कि जी ख़वातीन को रिहा करते हैं। अब ख़वातीन को रिहा करना एक मुश्किल काम है। समी दीन तो रिहा हो गई, लेकिन मारंग बलोच ने जो किया, वो मेरी और आपकी हमदर्दी मारंग बलोच के साथ हो सकती है, लेकिन ज़रा लॉ को भी देखना चाहिए ना, और रवायात को भी देखना चाहिए। उन्होंने हमला किया मॉर्चरी पर, तो उसके बाद वो उस हमले का क्या जवाब है, उसकी वीडियोस मौजूद हैं। तो इस तराजुम में ये देखना होगा। लेकिन वहाँ PTI भी पहुँची, वहाँ राजा नासिर साहब पहुँचे, अब वो और फिर वहाँ हामिद रज़ा पहुँचे जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के हैं। और बलूचिस्तान में फवाद चौधरी एक अलग कैंपेन चला रहे हैं, और वो बिल्कुल राइटली पॉइंट आउट कर रहे हैं कि पंजाबी मारे जा रहे हैं, तो क्या हो रहा है ये। और PTI ने पंजाबियों के हवाले से, साइकियों के हवाले से कोई गुफ्तगू नहीं की। लेकिन ये मामला, ये एक पॉलिटिकल नेक्सस जब बन जाता है, या पॉलिटिकल सपोर्ट क्रिएट हो जाती है, तो फिर उन लोगों को फ़ायदा होता है जो आपके मुल्क की बुनियादें हिलाने के चक्कर में होते हैं। अब आप देखिए ना कि अख्तर मेंगल का सॉफ्ट कॉर्नर है BLA के लिए। अख्तर मेंगल के पास अगर PTI मौजूद है, वो क्या NMW, वो क्या है, कौन सी W है वो, जो राजा नासिर अब्बास साहब की तंजीम है, वो वो मौजूद है, NMW गालबन। और फिर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के हामिद रज़ा मौजूद हैं, तो उसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा। और फिर उसकी सपोर्ट किसको जाएगी, पॉलिटिकल सपोर्ट वो BLA को जाएगी, क्योंकि आप उसके लिए आवाज़ उठा रहे हैं। तो ये उस पर उन्होंने बहुत सख्त रिएक्शन दिया है बिटवीन द लाइन। और ये जब वो ये कहते हैं कि हम इनको नाकाम बनाएंगे और इनको छोड़ेंगे नहीं, तो इसका मतलब ये होता है कि ये लोग अगर इन्वॉल्व हुए तो इनके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। अब ज़रा आ जाते हैं नाज़रीन, और ये कार्रवाई होगी यकीनी तौर पर। आप देखिएगा अगले दिनों में इस चीज़ को टॉलरेट नहीं किया जाएगा। जिस तरह से PTI और दीगर सियासी कायदीन वहाँ जाकर पार्टिसिपेट किया उन्होंने, पंजाब में भी इसका रद्द-ए-अमल कुछ दिन में आपको दिखाई देगा। जब इमरान खान तारीख चलाने की बात करेंगे, उस वक्त दिखाई देगा, क्योंकि वो पंजाबी जिनके बच्चे मारे जा रहे हैं, जिनके रिश्तेदार मारे जा रहे हैं, आखिर उनके भी तो कुछ जज्बात होंगे। लेकिन बहरहाल उनकी मर्जी। अब आते हैं ज़रा बिलावल भुट्टो की तरफ। कल 4 अप्रैल थी। भुट्टो साहब के हवाले से मुझे एक अलग से व्लॉग करना है, लेकिन वो देखते हैं, बाद में करेंगे किसी वक्त। बिलावल भुट्टो ने कल बहुत वाज़ेह अंदाज में, और वो एक ही अच्छा होता है जब नेशनलिस्ट फोर्सेस जो सोशलिस्ट भी होती हैं, वो अगर लीड ले रही हों तो आपके मुल्क के लिए नुकसान हो रहा होता है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने उसमें इंटरव्यू किया 4 अप्रैल के बाद, और उन्होंने एक रोड मैप ज़रूर दिया। लेकिन ये सियासतदान ही की खूबी होती है। ये देखिए ना, जब हम सियासतदान को कंपेयर करते हैं तो यही खूबी होती है। और मैं इसीलिए सियासतदान के हक़ में हूँ कि सियासतदान जो है वो सख्त से सख्त बात, तल्ख़ से तल्ख़ बात भी बहुत आसानी से करता है, ताकि कोई फसाद ना क्रिएट हो।
उन्होंने कल ये कहा, उन्होंने बाकी सारी बातें भी की, काला डैम, बाघ डैम की बात की, किसने रोका, फिर सिंध इंडस्ट्रियलिस्टों को तनकीद का निशाना बनाया, लेकिन उन्होंने दो बातें बड़ी इंपॉर्टेंट, और फिर उन्होंने ये भी कहा कि आप हमें ज़राअत सिखाओगे, मैं हम तो 1000 साल से यही काम करते हैं, हमें तो दरिया के किनारे रहना और काश्त करना ही आता है। और ये बात ठीक भी है, वो कहते हैं ना, मछली के बच्चे को आप क्या सिखाएंगे, तैरना कैसे सिखाएंगे, तो सियासतदान के घर पैदा होने वाला बच्चा आप उसको कैसे सियासत सिखाएंगे, या किसान के बच्चे को आप कैसे काश्तकारी सिखाएंगे। तो ये चीज़ें हैं। लेकिन उन्होंने बहुत ही खूबसूरती से एक जुमला कहा, उन्होंने कहा कि उन्होंने कहा ये नहरों का मंसूबा वापस ले लीजिए, क्योंकि वो टेक्निकल कमेटी की रिपोर्ट भी मौजूद है और भी चीज़ें मौजूद हैं, लेकिन उसमें उन्होंने ये कहा कि ये नहरें अगर इंडस पर बन रही हैं तो इस इंडस के पानी पर आपको नहरें बनाने की इजाज़त नहीं है। मुराद अली शाह भी कहते हैं, क्योंकि टेक्निकली ये मामला सीसीआई में जाता है। तो उन्होंने ये कहा है कि मनसूबा वापस ले लीजिए, वरना जहाँ अवाम खड़े हैं, जिस इशू पर भी अवाम जहाँ खड़े होंगे, पीपल्स पार्टी उसके साथ, अवाम के साथ खड़ी होगी, शहबाज शरीफ साहब आपके साथ नहीं खड़ी होगी। ये उनकी वार्निंग है नून लीग के लिए, और उस बात का जवाब भी है जो गुज़िश्ता रोज़ मैंने कहा था कि ये नून लीग का एक पॉलिटिकल वार भी दिखाई देता है मरियम साहिबा के ज़रिए, मरियम नवाज शरीफ के ज़रिए। तो उसका ये जवाब भी है। उस पर आज लाहौर में शहबाज शरीफ साहब अपने अरकान से मिल रहे हैं, और वो ये भी कहते हैं कि तमाम फैसले इत्तेहादियों को मुशावरत से करें, कि ये उन्हीं का जो है ना, उन्हीं की तकरीर का नतीजा है। लेकिन बहुत ही खूबसूरती से उन्होंने हुकूमत को धमकी दे दी है। अब देखते हैं कि हुकूमत इसको वापस नहीं लेती है या नहीं, और अगर नहीं लेती तो फिर बिलावल भुट्टो क्या करेंगे, क्योंकि 18 अप्रैल को उन्होंने हैदराबाद में जलसा करना है। मुझे इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।